दुनिया का ताकतवर हिसार मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। नाज़रीन मोहतरम, ऐसा ताकतवर है, शायद इससे पहले किसी आमिल ने आपको इतना ताकतवर हिसार तहफ़्फ़ुज़ के लिए ना दिया हो। मुझे सैकड़ों लोगों ने कॉलें करके व्हाट्सएप पर मैसेज के ज़रिए हुक्म फरमाया कि अल्लामा साहब कोई ऐसा ताकतवर हिसार दें कि हमेशा हम दुश्मन के शर से महफूज रहें। दुश्मन से बचने का ताकतवर अमल और हिसार है। मैंने एक ऐसे बंदे के ऊपर ये चीज़ शुरू की, उसके ऊपर खबीस से खबीस जिन्नात थे। जैसे ही मैंने उसके ऊपर दम शुरू किया, आगे से आवाज़ें आने लगी कि मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा। मैंने उससे पहले दम को मैंने छोड़कर हिसार बांधना खून के ऊपर शुरू कर दिया। ऐसा ताकतवर अमल मैं आपको दे रहा हूँ। अल्लाह के फजल करम से हमेशा आप जादू से, जिन्नात से, सहर से, असीब से गंदे और सफली जैसे जादू से भी इंशाअल्लाह आप महफूज रह पाएंगे। हर किस्म के दुश्मन के वार से अल्लाह आपको महफूज फरमाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। एक नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर व आफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फरमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, अमल बताने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को ज्वाइन नहीं किया वो भी कर लें, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सके और इसी तरह मेरा और आपका राब्ता हमेशा के लिए बरकरार रहे। अमल की जाने बढ़ते हैं। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह का एक सिफाती नाम है, पढ़ने में भी आसानी है और करने में भी आसानी है। कोई इतना मुश्किल भी मामला नहीं है, इतना मुश्किल कोई अमल भी नहीं है। आप सिर्फ सुबह के टाइम इस अल्लाह के सिफाती नाम को 113 मरतबा पढ़ लें। पढ़ने के बाद अपनी हथेलियों के ऊपर फूंक मार के अपने पूरे जिस्म के ऊपर फेर लें। 24 घंटे अल्लाह के फजल करम से आप हिसार में रहेंगे और 24 घंटों के अंदर कोई भी दुश्मन, कोई भी हासिद आपके ऊपर अगर हमला करने की कोशिश करेगा तो आपके ऊपर 1% भी असरात नहीं होंगे। इतना ताकतवर अमल है। तो नाज़रीन मोहतरम, आपने करना क्या है? सबसे पहले अपने अंदर यकीन पैदा करें। यकीन जब मुकम्मल होगा, पुख्ता होगा, तो आप कोई भी अमल करेंगे तो अल्लाह उसमें आपको कामयाबी अता फरमाएगा। नाज़रीन मोहतरम, मैं सबसे ज़्यादा लोगों को नसीहत करता हूँ। नसीहत किस लिए करता हूँ? कितने लोग मायूसी का शिकार हो चुके हैं। हज़ारों की तादाद में ऐसे लोग हैं, तशखीस करवाती हैं, हम उनको बताती हैं तुम्हारे ऊपर ये मामलात हैं, लेकिन उसके बावजूद वो परेशानी का शिकार हो जाती हैं। मामलात तो हैं, अब ख़त्म कैसे होंगे? हमें तो अरसा दराज हो गया, साल हो चुके हैं अमल करवाते करवाते, और इसका इलाज करवाते करवाते हम थक चुके हैं, लेकिन फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन मैं कहता हूँ, यकीन के साथ करें और इखलास के साथ करें। अल्लाह की ज़ात पर 100% कामिल यकीन रख के करें। मेरा रब बड़ा रहीम और करीम है, आपको शिफा भी अता फरमाएगा, ऐसे हर किस्म के शर से भी महफूज फरमाएगा। जब यकीन कामिल होगा तो आपको नाज़रीन मुहतरम ज़रूर फ़ायदा होगा। एक ऐसा बंदा मेरे करीब आया, उसने यूरोप से मुझे कॉल की, कहा मेरी उम्र तकरीबन 75 साल हो चुकी है अल्लामा साहब, मैं तकरीबन 40 साल की उम्र से लेकर आज तक मैं तो आमलों के चक्कर लगा लगा के थक चुका हूँ। जितनी मैं कमाई करता हूँ सारी की सारी आमलों के पास चली जाती है, लेकिन मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
میں نے کہا سب سے پہلے آپ کی کمزوری ناظرین محترم یہ ہے. میں نے اس کو کہا تمہاری کمزوری یہ ہے کہ تم عاملوں کے چکر تو لگاتے ہو، عاملوں سے رابطہ تو ضرور کرتے ہو، لیکن عاملوں سے رابطہ کرنے کے بعد پیسے بھی دے دیتے ہوں گے، لیکن اس کے باوجود آپ خود اپنے ہاتھوں سے عمل نہیں کرتے. ڈاکٹر کے پاس جائیں اور ڈاکٹر کو کہیں ڈاکٹر صاحب مجھے یہ فلاں مرض ہے، مجھے دوائی دے دیں. ڈاکٹر دوائی دے دے، اگر آپ وہ دوائی استعمال نہ کریں تو آپ کو فائدہ ہوگا؟ ہرگز نہیں ہوگا. دوسرے دن جا کر آپ ڈاکٹر کو شکایت کریں ڈاکٹر صاحب مجھے فائدہ نہیں ہوا، تو ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو آپ سے پوچھیں گے کہ آپ نے میڈیسن کھائی تھی؟ اگر آپ نے میڈیسن کھائی ہے تو یقیناً آپ کو فائدہ ہوگا. اس طرح کی کیفیات پیدا کریں. دوسری وجوہات یہ بھی ہو سکتی ہیں، کوئی عامل اگر آپ کو عمل دیتا ہے، اس عمل لینے کے بعد جو چیزیں آپ کے اوپر گندی سے گندی، خبیث سے خبیث چیزیں مسلط ہو چکی ہوتی ہیں، وہ چیزیں آپ کو اچھائی کی طرف نہیں آنے دیتی. کسی سے کروا لیں. اگر آپ خود نہیں کر سکتے آپ کسی سے کروا لیں. جب وہ دوائی کھائیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا، جب آپ دوائی نہیں کھائیں گے تو فائدہ کیسے ہوگا؟ دوائی دے دے، اگر آپ وہ دوائی استعمال نہ کریں تو آپ کو فائدہ ہوگا؟ ہرگز نہیں ہوگا. دوسرے دن جا کر آپ ڈاکٹر کو شکایت کریں ڈاکٹر صاحب مجھے فائدہ نہیں ہوا، تو ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو آپ سے پوچھیں گے کہ آپ نے میڈیسن کھائی تھی؟ اگر آپ نے میڈیسن کھائی ہے تو یقیناً آپ کو فائدہ ہوگا. اس طرح کی کیفیات پیدا کریں. دوسری وجوہات یہ بھی ہو سکتی ہیں، کوئی عامل اگر آپ کو عمل دیتا ہے، اس عمل لینے کے بعد جو چیزیں آپ کے اوپر گندی سے گندی، خبیث سے خبیث چیزیں مسلط ہو چکی ہوتی ہیں، وہ چیزیں آپ کو اچھائی کی طرف نہیں آنے دیتی. کسی سے کروا لیں. اگر آپ خود نہیں کر سکتے آپ کسی سے کروا لیں. جب وہ دوائی کھائیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا، جب آپ دوائی نہیں کھائیں گے تو فائدہ کیسے ہوگا؟ یہی ہماری دوسری کمزوری ہے. ہم پیسے تو عاملوں کو دے دیتے ہیں اور ساتھ میں کہہ دیتے ہیں کہ آپ اس کی کاٹ کر دیں، ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، جس بندے کے پاس لاکھوں لوگ ہیں، کیا وہ لاکھوں لوگوں کو چھوڑ کر وہ آپ کی طرف کیسے متوجہ ہوگا، یا آپ کا عمل کیسے کرے گا، یا آپ کی کاٹ کیسے کرے گا؟ ناظرین محترم کوشش فرمائیں اپنے پاؤں کے اوپر کھڑے ہونے کے عادی بنیں اور خود بخود آپ ان چیزوں کو فالو کریں. جو عمل ملے اس عمل کے اوپر آپ خود توجہ کے ساتھ اس عمل کو سمجھ کر اس پر عمل کریں گے تو یقیناً فائدہ ہوگا. تو آپ ناظرین محترم کیا کرنا ہے؟ حصول برکت کے لیے آپ صرف اتنا ہی پڑھ لیں، صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. 113 مرتبہ آپ نے اللہ کا یہ صفاتی نام پڑھنا ہے، یا ممیتو، یا